IMF पाकिस्तान की मौशी कारकर्दगी से मुतमईन। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से दुबई में IMF की मैनेजिंग डायरेक्टर क्रिस्टालिना जॉर्जिएवा की मुलाकात। IMF प्रोग्राम और हुकूमत के जाम इस्लाहाती एजेंडे से मुतालिक गुफ्तगू। एलामिया के मुताबिक क्रिस्टालिना जॉर्जिएवा ने तस्लीम किया कि पाकिस्तान तरक्की की राह पर गामजन है और मौशी बदहाली के दौर से गुजर चुका। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा कि IMF ने पाकिस्तान की मईशत के लिए कोशिशों को सराहा। हुकूमती काविशों की बदौलत मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम खुशाइंद है। IMF मिशन का दौरा पाकिस्तान। वफ्द आज भी सरकारी इदारों और निजी शोबे से मुलाकातें करेगा। वजारत ख़जाना, FBI, SECP, ऑडिटर जनरल और स्टेट बैंक हुकाम से मुलाकात होगी। IMF का मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ इक़दामात मजीद सख्त करने का मुतालबा। हुकूमत को आलमी मयार के मुताबिक नए एहतसाब कानून पर जल्द कानून साजी के लिए इक़दामात करने पर जोर। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान 2 रोज़ा दौरे पर आज पाकिस्तान पहुंचेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और तुर्क सदर स्ट्रेटेजिक कोऑपरेशन काउंसिल के 7वें इजलास की मुश्तरका सदारत करेंगे। सेशन के इख्तिताम पर मुश्तरका एलामिया, मुतअद्दिद अहम मुआहदों और MOUs पर दस्तखत मुतवक्के। दोनों रहनुमा मुश्तरका प्रेस स्टेक होल्ड आउट से भी खिताब करेंगे। सदर एर्दोगान सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से 2 तरफ़ा मुलाकातें भी करेंगे। सदर आसिफ अली जरदारी की पुर्तगाल के हम मनसब से मुलाकात। सदारती महल आमद पर सदर ममलिकत का पुरतपाक इस्तकबाल। दोनों रहनुमाओं में 2 तरफ़ा अहमियत के उमूर पर तबादला ख्याल। मुख्तलिफ शोबों में ताउन मजीद मजबूत करने की ज़रूरत पर जोर। सदर ममलिकत ने कहा, पाकिस्तान पुर्तगाल के साथ अपने ताल्लुकात को बहुत अहमियत देता है। दोनों ममालिक के दरमियान खुशगवार ताल्लुकात हैं। सदर आसिफ जरदारी की पुर्तगाली हम मनसब को दौरे पाकिस्तान की दावत। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने वफाकी काबीना का इजलास आज बुला लिया। इजलास में मुल्क की मौजूदा सियासी और मौशी अमूर का जायजा लिया जाएगा। अहम फैसले भी मुतवक्के। मार्शल लॉ के बने कानून को आइन के आर्टिकल 270 में तहफ़्फ़ुज़ दिया गया। अल्लाह न करे आइन में आर्टिकल 270(a) का इजाफा हो। जस्टिस जमाल खान मंदोखेल के फौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल के खिलाफ केस में रिमार्क्स। वकील सलमान अकरम राजा ने कहा कि आर्मी एक्ट एक ब्लैक होल है, इसमें कोई भी तरमीम हुई तो बुनियादी हुकूक खत्म हो जाएंगे। कानून के मुताबिक जुर्म का ताल्लुक आर्मी एक्ट से होना जरूरी है। अगर कोई घर में पतंग उड़ाता है तो वो मिलिट्री कोड में नहीं जाएगा। इसके लिए बुनियादी हुकूक के दरवाजे बंद नहीं होंगे। हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के 2 सीनियर तरीन जजेस के खिलाफ रेफरेंस का इंदिया दे दिया। निजी TV से गुफ्तगू में वज़ीर-ए-आज़म के सियासी मुशीर राना सनाउल्लाह का कहना था, सुप्रीम कोर्ट के 2 सीनियर जजेस का बुग़्ज़ बाज़ मामलात में तर्ज़ अमल ऐसा है कि रेफरेंस बनाया जा सकता है। ये जजेस हर मामले पर ख़त लिख देते हैं। ख़त जिसको लिखा जाता है उसको बाद में मिलता है और पहले मीडिया में आ जाता है। सुप्रीम कोर्ट में काम चलने नहीं दिया जा रहा। हर मामले पर इख्तलाफ करते हैं, बाइकआउट करते हैं या फिर ख़त लिख कर दे देते हैं। मुल्क में कारों और मोटरसाइकिलों की फरोख्त बढ़ गई। ट्रैक्टर्स की तलब में रिकॉर्ड कमी। रवां माली साल के पहले 7 माह में कारों, पिकअप वैन्स और लाइट कमर्शियल गाड़ियों के फरोख्त 55% इजाफे के साथ 77,686 यूनिट्स रही, जो गुज़िश्ता माली साल में तकरीबन 50,000 यूनिट थी। ट्रकों, बसों, मोटरसाइकिलों की फरोख्त में भी इजाफा। ट्रैक्टर्स की फरोख्त 27,000 से घटकर 20,000 यूनिट्स रह गई। कराची में ज़मीनों का मसला बहुत बड़ा है, जल्द एक्शन लिया जाएगा। चेयरमैन नैब लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नज़ीर अहमद बट ने बड़ा ऐलान कर दिया। कहा, सिंध की ज़मीनों में बहुत बड़ा धोखा चल रहा है। कराची की 7,500 एकड़ ज़मीनों की फाइलें खोल दें तो दंगल में जाएगा। इतना बड़ा मसला तो कश्मीर की ज़मीनों का नहीं जितना बड़ा कराची का है। सिंध में ज़मीनों के रिकॉर्ड का कोई सिस्टम नहीं। गवादर में भी ज़मीनों में करप्शन हो रही है। गवादर में तकरीबन 3 खरब रुपए मालियत की ज़मीनों पर मुकदमात दर्ज हैं। मुल्क को मौसमियाती चैलेंजेस का सामना है, इससे निपटने के लिए पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप जरूरी है। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का तकरीब से खिताब।
کہا صحت اور تعلیم کے شعبے میں نجی شعبے کو آگے آنا ہوگا. بہترین معیار کے اداروں سے تعلیم اور تحقیق کے میدان میں کامیابی ملی. کراچی کا نیا تیار نیشنل اسٹیڈیم سے ملکی سیریز کی میزبانی کے لیے تیار. پاکستان اور جنوبی افریقہ میں اہم مقابلہ آج دوپہر 2 بجے ہوگا. مہمان ٹیم کے خلاف پاکستان کی پلینگ 11 کا اعلان. قومی ٹیم میں 2 تبدیلیاں. حارث راؤف کی جگہ فاسٹ بولر محمد حسنین شامل. کامران غلام کی جگہ سعود شکیل ٹیم کا حصہ ہوں گے. فاتح ٹیم سے افریقی سیریز کے فائنل میں نیوزی لینڈ کے مد مقابل ہوگی. گزشتہ روز وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے نیشنل اسٹیڈیم کی اپ گریڈیشن کے بعد افتتاح کیا. افغانستان کی کرکٹ ٹیم لاہور پہنچ گئی. افغانستان کی ٹیم پہلی بار ICC چیمپئنز ٹرافی میں حصہ لے رہی ہے. ٹیم کی قیادت حشمت اللہ شاہدی کر رہے ہیں. افغانستان کا پہلا میچ 21 فروری کو جنوبی افریقہ کے ساتھ کراچی میں ہوگا. چیمپئنز ٹرافی کے لیے آسٹریلوی کرکٹ ٹیم کی مشکلات مزید بڑھ گئیں. فاسٹ بولر میچل سٹارک نے ذاتی وجوہات کی بنیاد پر ایونٹ میں شرکت سے معذرت کر لی. کپتان پیٹ کمنس، فاسٹ بولر جوش ہیزلووڈ اور میچل مارش پہلے ہی فٹنس مسائل کے باعث چیمپئنز ٹرافی سے باہر ہو چکے ہیں، جبکہ آل راؤنڈر مارکوس اسٹونس نے عین وقت میں ون ڈے کرکٹ سے ریٹائرمنٹ لے لی. اب ٹیم کی قیادت اسٹیو اسمتھ کریں گے. سری لنکا کے خلاف ٹیسٹ سیریز میں آسٹریلیا کو کامیابی دلانے میں اہم کردار ادا کرنے والے لیفٹ آرم اسپنر میتھیو کون مین کا بالنگ ایکشن مشکوک قرار. میتھیو کون مین نے 2 میچز کی ٹیسٹ سیریز میں سب سے زیادہ 16 وکٹیں حاصل کی تھیں. بالنگ ایکشن گال ٹیسٹ میں رپورٹ کیا گیا تھا. گھریلو ناچاکی نے شوہر کو درندہ بنا دیا. منشن آباد میں خاوند نے ہتھوڑے کے وار کر کے بیوی کو قتل کر دیا. ملزم فرار. مقتولہ کے بیٹے کی مدعیت میں مقدمہ درج. سعودی کابینہ نے غزہ سے فلسطینیوں کی جبری بے دخلی کو مسترد کر دیا. سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی زیر صدارت اجلاس. فلسطینیوں کی بے دخلی سے متعلق اسرائیلی بیانات کی مذمت. 2 ریاستی حل کو خطے کے مستقل امن کی بنیاد قرار دیا. مصر نے بھی فلسطینی شہریوں کے لیے جگہ مختص کرنے کی تجویز مسترد کر دی. اردن نے ٹرمپ کے غزہ پلان کی جزوی حمایت کی. 2000 بیمار فلسطینی بچوں کو بسانے کی پیشکش. اردن کے شاہ عبداللہ دوئم کی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے ملاقات. کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ مشرق وسطیٰ میں امن لا سکتے ہیں. عرب ممالک جوابی تجویز کے ساتھ واشنگٹن آئیں گے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جج پر برس پڑے. کہا کہ کام سے روکنے کے لیے جج سیاست کر رہا ہے. واشنگٹن میں ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کرنے کے بعد میڈیا سے گفتگو میں کہا بڑے پیمانے پر دھوکہ دیا جا رہا ہے. جج ہمیں فراڈ کا پتہ لگانے سے کیسے روک سکتے ہیں. امریکی صدر کا ایلون مسک اور ان کی کمپنی کا کھل کر دفاع. کہا کہ لوگ سوال کرتے ہیں ہمارے ٹیکس کے پیسے کہاں خرچ ہو رہے ہیں. امید ہے جج مجھے کام کرنے دیں گے جس کے لیے عوام نے مجھے منتخب کیا ہے. چینی AI سافٹ ویئر ڈیپ سیک کے بعد کاریں بنانے والی کمپنی BYD نے بھی ٹیسلا کی ناک میں دم کر دیا. چینی موٹر کمپنی کا گاڑیوں کو ڈیپ سیک ٹیکنالوجی سے لیس کرنے کا فیصلہ. BYD ٹیسلا کی سب سے بڑی حریف کمپنی ہے. چینی کمپنی کے اعلان کے بعد دونوں کمپنیز میں نئی معاشی جنگ شروع ہو گئی. چینی کمپنی صرف $9,500 میں یہ فیچر گاڑیوں میں نصب کر رہی ہے. ٹیسلا کے AI فیچر کی قیمت $32,000 ہے. اسماعیلی کمیونٹی کے نئے روحانی پیشوا پرنس رحیم آغا خان نے باضابطہ طور پر 50ویں امام کی حیثیت سے ذمہ داریاں سنبھالی. ماحولیات کے تحفظ کو اولین ترجیح قرار دیا. زندگی کمیونٹی کی فلاح و بہبود کے لیے وقف کرنے کا اعلان. شہزادہ رحیم آغا خان کے والد پرنس کریم آغا خان گزشتہ ہفتے انتقال کر گئے تھے. تھرڈ ایزٹ سفاری ٹرین کا سفر سیاحوں کو بھاگیا. دوسری ٹرین 22 فروری کو بھیجنے کا فیصلہ. محکمہ سیاحت سندھ کی تھر میں آف روڈ بائک ریلی کی بھی تیاریاں. پروفیشنل موٹر سپورٹس بائکر صحرا میں ٹریک تلاش کریں گے.
اور لاہور میں ہارس اینڈ کیٹل شو کی رنگینیاں، نیزہ بازی سے مقابلوں کا آج آخری روز، ملکی اور غیر ملکی ٹیموں کی شرکت، شہ سواروں نے گھڑ سواری اور نیزہ بازی کی کمال مہارت کا مظاہرہ کیا، پھولوں کی نمائش بھی جاری۔